फरवरी 1959 की पहली रात नोवेस्की 9 हाइकर्स पुरस्कार तौर पर इन पहाड़ों में मर गए जो अब रूस में वाक़या हैं। वाक़ये की रात ग्रुप ने एक ढलवान पर कैंप लगाया, रात के खाने का लुत्फ़ उठाया और सोने की तैयारी की। लेकिन कुछ तबाहकुन तौर पर गलत हो गया क्योंकि ग्रुप कभी वापस नहीं लौटा। 26 फरवरी को तलाश करने वालों को हाइकर्स का लवारिस खैमा मिला जो अंदर से खुला हुआ था। इस इलाके के इर्द गिर्द ग्रुप के कदमों के निशानात थे। कुछ ने मोज़े पहने हुए थे और कुछ एक ही जूता पहने, कुछ नंगे पाँव। ये सब कुछ करीबी एक किनारे तक जारी रहा। यहीं से पहली 2 लाशें मिलीं, जूते के बगैर और सिर्फ अंडरवेयर पहने हुए थे। इस मंजर में हाइपोथर्मिया की वजह से मौत के निशानात थे। लेकिन जैसे ही तबई मुआयनाकारों ने बाकी 7 लाशों को दरियाफ्त किया, इनमें हाइपोथर्मिया का कोई सबूत नहीं था। एक जिस्म के पास वहशियाना हमले के साथ गैर फितरी ताकत के सदमे के सबूत थे। कुछ लाशों पर दूसरे तीसरे दर्जे के जलने के आसार मौजूद थे। एक के मुंह से खून निकलकर जम चुका था, एक की जुबान गायब थी और इनमें से कुछ के लिबास फाड़े हुए पाए गए थे। पेश करदा नज़रियात में मुनशियात की ज़्यादा मिकदार की मुदाखलत, कशिश शकल की बेज़ाब्तियों और येटी का रूसी वर्जन शामिल है। हाल ही में एक दस्तावेजी फिल्म साज ने एक थ्योरी पेश की है जिसमें एक खौफनाक लेकिन हकीकी वाक़या है जिसे इंफ्रासाउंड कहा जाता है, जिसमें हवा टोपोग्राफी के साथ तामुल करती है और एक बमुश्किल सुनाई देने वाली आवाज़ पैदा करती है जिसकी वजह से मतली, घबराहट, खौफ, सर्दी लगने, घबराहट के ताकतवर जज्बात पैदा होने लगते हैं। दिल की धड़कन की शरह में इजाफा और सांस लेने में दुश्वारी होती है। सिर्फ थ्योरी की हद तक ये कहा जा सकता है कि जो कुछ भी हुआ उसमें एक ज़बरदस्त और मुमकिना तौर पर गैर इंसानी क़ुव्वत शामिल थी। लिहाजा ये केस आज तक एक अनसॉल्व्ड मिस्ट्री बना हुआ है। दिसंबर 2016 में CIA के एक अफसर ने हवाना में अमरीकी सिफारत खाने के हेल्थ ऑफिस में मत्ती, सर दर्द, चक्कर आने की शिकायत की। कुछ दिन बाद CIA के 2 अफसरान ने भी ऐसी ही बीमारियों की इत्तला दी। 2018 के आखिर तक ये तादाद बढ़कर 26 अमेरिकन और 13 कैनेडियन तक जा पहुंची, जो मतली समात में कमी और चक्कर आना, नाक से खून बहने और डिप्रेशन के मसाइल का सामना कर रहे थे। तमाम मामलात में मुतासिरीन का दावा ये था कि अलामात एक अजीबोगरीब शोर से पैदा हुई जो उन्होंने अपने घरों या होटल के कमरों में सुनी थी। एक शख्स ने कहा कि शोर बहुत ज़्यादा था, एक और ने बयान किया कि आवाज़ की ताकत बयान करना नामुमकिन है। कुछ लोगों ने इसरार किया कि शोर ज़्यादा करीब से फ़र्श वाले मार्बल के रगड़ खाने से मिलता जुलता है। इन बीमारियों ने तबई माहिरीन को हैरान कर दिया। पेंसिल्वेनिया यूनिवर्सिटी के डॉक्टरों ने, जिन्होंने मुतासिरीन का कुछ मुआयना किया था, इनमें हिचकिचाहट जैसी अलामात की तशखीस हुई, लेकिन इन्हें ऐसी कोई अलामत नहीं मिली जिससे ये हिचकिचाहट पैदा हुई थी। क्या ये एक नई किस्म का हथियार था? CIA का दावा है कि इसे किसी ऐसे हथियार का इल्म नहीं है जो इन अलामात का सबब बन सके। मई 2018 में चीन में अमरीकी कौंसल खाने में मौजूद एक अमरीकी में भी इसी किस्म की बीमारी की तशखीस हुई। बिलाखिर 15 अमरीकियों को निकाल लिया गया। अगरचे ये तमाम बीमारी एक मामा बन चुकी है, लेकिन नतीजा वाज़ेह है। अमरीकियों ने क्यूबा से अपने 60% सिफारतकारों को निकाल दिया और क्यूबा के 15 सिफारतकारों को वाशिंगटन DC से निकाल दिया। पुरअसरार आवाज़ें सर्द जंग की एक नई किस्म की इब्तदाई शॉट्स हो सकती हैं। दिसंबर 1872 को एक बरतानवी अमरीकी बहरी जहाज़ मैरी सेल्सी बहर ओकेयानूस में खाली और बहता हुआ पाया गया। ये समंदर में बिल्कुल सही हालत में पाया गया था। इसका सामान मुकम्मल तौर पर बरकरार था, सिवाय एक लाइफ बोट के, जिसे ये ज़ाहिर होता है कि इसे मुनज़्ज़म अंदाज में सवार किया गया था। लेकिन क्यों, हम कभी नहीं जान सकते हैं, क्योंकि बोट पर सवार होने वाले किसी को दोबारा कभी नहीं देखा गया। नवंबर 1872 में मैरी सेल्सी न्यूयॉर्क से जिनेवा, इटली के लिए रवाना हुई। वो कैप्टन बेंजामिन ब्रेगिस और अमले के 7 अरकान के ज़ेरे इंतज़ाम थे, जिनमें ब्रेग्स की अहलिया और 2 साला बेटी भी शामिल थी। बोट पर सामान 6 माह के लिए काफ़ी था और बोट पुरतायुश थी। मुबसरीन आमतौर पर इस बात पर मुत्तफ़िक हैं कि समुद्री जहाज़ को छोड़ने के लिए कुछ गैर मामूली और तशवीशनाक सूरत हाल ज़रूर पैदा हुई होगी। ताहम जहाज़ के डेली लॉग पर आखिरी इंदराज कुछ भी गैर मामूली नहीं ज़ाहिर करता और जहाज़ के अंदर सब कुछ तरतीब से दिखाई देता है। कई सालों के नज़रियात में बगावत, कज़ाकों का हमला और 2 ऑक्टोपस या समुद्री गैर फितरी ताकत का हमला शामिल है।
حالیہ برسوں میں سائنسدانوں نے یہ نظریہ پیش کیا ہے کہ جہاز پر شراب سے اٹھنے والے دھوئیں نے ایک دھماکہ کیا تھا جو سائنسی بے ضابطگی کے نتیجے میں جلنے کے آثار نہیں چھوڑتا، لیکن یہ اتنا خوفناک تھا کہ بریک نے سب کو لائف بورڈ میں سوار ہونے کا حکم دیا، اور پھر وہ سب کنارے تک کیوں نہ پہنچ پائے۔ یقیناً یہ راز ایک راز ہی رہے گا۔ 24 نومبر 1971 ڈین کوپر نارتھ ویسٹ ایئر لائنز کی فلائٹ 305 پر پوسٹ لینڈ سے سیاٹل کے لیے ایک مسافر تھا جو 30 منٹ کی پرواز تھی۔ اسے مسافروں اور فلائٹ اٹینڈنٹ نے 40 سال کے ایک شخص کے طور پر بیان کیا، جس نے گہرا سوٹ ٹائی کلپ کے ساتھ سیاہ ٹائی اور صاف ستھرے سفید کالر والی قمیض پہن رکھی تھی۔ اس نے اپنی نشست سنبھالی، سگریٹ جلایا اور شائستگی سے بوربن اور سوڈا کا آرڈر دیا، جس کے لیے اس نے نقد رقم ادا کی۔ ٹیک آف کی تھوڑی دیر بعد اس نے 23 سالہ فلائٹ اٹینڈنٹ کو ایک نوٹ دیا، جس نے اسے نظر انداز کر دیا اور یہ فرض کیا کہ یہ صرف اس آدمی کا فون نمبر ہوگا۔ مس، آپ بہتر طور پر اس نوٹ کو دیکھیں۔ ڈین کوپر نے اس سے کہا، میرے پاس بام ہے۔ نوٹ کے اوپر یہی الفاظ لکھے ہوئے تھے، کیونکہ کوپر نے فلائٹ اٹینڈنٹ کے پڑھنے کے بعد اسے دوبارہ واپس لے لیا۔ اس کے مطالبات میں $2 لاکھ، آج کی قیمت کے مطابق $1 ملین، ایک پیراشوٹ اور ایک ایندھن کا ٹرک تھا جو سیاٹل آمد پر طیارے میں ایندھن بھرنے کے لیے تھا۔ فلائٹ اٹینڈنٹ کپتان کے پاس مطالبات لے کر آیا۔ ایئر لائن کے صدر نے مکمل تعاون کی اجازت دی۔ دیگر مسافروں کو اندازہ نہیں تھا کہ کیا ہو رہا ہے۔ انہیں بتایا گیا کہ لینڈنگ میں میکینیکل مشکلات کی وجہ سے تاخیر ہوئی۔ شام 5:39 پر طیارہ اترا۔ ایئر لائنز کے ایک ملازم نے نقدی سے بھرا ایک بیگ اور پیراشوٹ پہنچایا، اور کوپر نے تمام مسافروں اور 2 فلائٹ اٹینڈنٹ کو جہاز سے نکلنے کی اجازت دی۔ ایندھن بھرنے کے دوران کوپر نے عملے کے سامنے اپنے منصوبے کا اگلا حصہ پیش کیا، جو نیواڈا میں ایک اور ایندھن بھرنے کے سٹاف کے ساتھ میکسیکو کی طرف جنوب مشرقی راستہ کی طرف جانے کا تھا۔ 2 گھنٹے بعد جہاز نے ٹیک آف کیا۔ جب یہ رینو میں اترا تو کوپر کی غیر موجودگی نوٹ کی گئی۔ کوپر کو دوبارہ کبھی دیکھا یا سنا نہیں گیا۔ کوئی پیراشوٹ نہیں ملا اور تاوان کی رقم کبھی استعمال نہیں ہوئی۔ 1980 میں اوریگون میں اپنے خاندان کے ساتھ چھٹیاں گزارنے والے ایک نوجوان لڑکے کو تاوان کی رقم کے کئی پیکٹ ملے۔ سیریل نمبر سے شناخت ہوئی کہ یہ وہی کرنسی تھی جو کوپر کو تاوان کے طور پر ادا کی گئی تھی، جس کے نتیجے میں کوپر یا اس کی باقیات کے لیے علاقے کی شدید تلاشی شروع ہوئی، لیکن کبھی کچھ نہیں ملا۔ پولک جڑواں بہنوں کی پراسرار تاریخ اکثر دوبارہ پیدائش کے ثبوت کے طور پر استعمال ہوتی رہی ہے۔ کار حادثے میں 2 لڑکیوں کی المناک طور پر ہلاکت کے صرف 1 سال بعد جڑواں بچوں کا پیدا ہونا کیا محض ایک اتفاق ہے؟ پولک جڑواں بہنوں کی اپنی مری ہوئی بہنوں کی زندگیوں سے عجیب مشابہت اور عجیب و غریب واقفیت نہایت پراسرار تھی۔ یہ واقعہ ہے 5 مئی 1957 کا، جب 2 بہنیں اور ان کا ایک دوست انگلینڈ کے شہر ہیگزم میں ایک سڑک کے فٹ پاتھ پر اپنی سائیکل پر سوار چرچ کی طرف جا رہے تھے کہ ایک کار تیز رفتاری سے بے قابو ہو کر ان سے آ ٹکرائی، اور اس حادثے میں تینوں بچے ہلاک ہو گئے۔ ڈرائیور ایک خاتون تھی جو نشے کی حالت میں تھی اور خودکشی کرنے کے ارادے سے نکلی تھی۔ جان اور فلورنس پولک کی 2 بیٹیاں جوانا اور جیکولین اس حادثے میں ہلاک ہو چکی تھیں۔ ان کے دوست کی ہسپتال منتقلی کے دوران موت ہو گئی۔ خاندان گہرے غم میں ڈوب گیا۔ اگلے ہی سال فلورنس نے ایک جیسی جڑواں لڑکیوں کو جنم دیا جن کا نام جلین اور جینیفر رکھا گیا۔ جان پولک، جو کہ پنرجنم پر پختہ یقین رکھنے والا انسان تھا، جینیفر کے پیدائشی نشانات دیکھ کر دنگ رہ گیا، اور بے شک یہ بات وہ مان گیا کہ اس کی دعائیں قبول ہو گئی ہیں۔ جینیفر ایک منفرد پیدائشی نشان کے ساتھ پیدا ہوئی تھی۔ اس کے ماتھے پر ایک پتلی سفید لکیر تھی۔ اس کی مر جانے والی بہن جیکولین 3 سال کی تھی جب وہ ایک بالٹی پر گر گئی، جس سے اس کی دائیں آنکھ کے اوپر چوٹ کا نشان رہ گیا۔ جینیفر کا پیدائشی نشان بالکل ٹھیک جگہ پر تھا اور جیکولین کے نشان سے ملتا جلتا تھا۔ فلورنس بہت زیادہ حیران اور شکوک و شبہات میں مبتلا تھی، لیکن جب اس نے دیکھا کہ جینیفر کی کمر پر دوسرا پیدائشی نشان بھی موجود تھا جو اسی جگہ پر جیکولین کی کمر پر بھی ہوا کرتا تھا، تو اب وہ اپنے شوہر کی بات ماننے پر مجبور ہو چکی تھی۔ جب جڑواں لڑکیاں شیرخواہ ہوئی تو خاندان وہاں سے چلا گیا، لیکن 3 سال بعد واپس ہیگزم لوٹا تو پولک کی جڑواں بہنیں عجیب طور پر ایک ایسی جگہ سے واقف تھیں جسے انہوں نے کبھی نہیں دیکھا تھا۔ انہوں نے ایسے مقامات کی نشاندہی کی جو اس سے پہلے ان کی مر جانے والی بہنوں کے لیے دلچسپی کا باعث تھیں۔ گاڑی میں ایک ساتھ چلتے ہوئے ان کے والدین نے لڑکیوں کو گفتگو کرتے سنا۔
पॉलक जुड़वा बहनों में से एक ने कहा, हमारा स्कूल बिल्कुल कोने के आसपास है। हैरत अंगेज तौर पर ये वही स्कूल था जिसमें इनकी मर जाने वाली बहनें पढ़ा करती थीं। फिर दूसरी बहन बोली, वो जगह है जहाँ हम खेला करते थे। वहाँ एक खेल का मैदान मौजूद था, लेकिन ये दोनों बहनें आज तक वहाँ कभी गई ही नहीं थीं। मुझे उम्मीद है कि आपको आज की ये वीडियो पसंद आई होगी। मज़ीद ऐसी वीडियोस देखने के लिए ये चैनल सब्सक्राइब कर लें। अपना ख्याल रखें और अपने इस चैनल का भी। नेक्स्ट वीडियो तक अल्लाह हाफिज़।